दिखाना मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। एक तो पाकिस्तान को एक और बहुत बड़ी आलमी कामयाबी मिली है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर क़यादत जो कि अमेरिका के दौरे पर रहे और वहाँ पर अमेरिका ने अब बलूचिस्तान में जो दहशतगर्द तंजीमें सरगर्म हैं अभी भी, जिनके बारे में पाकिस्तान मुसलसल ये सबूत सामने लाता रहा है और अभी हालिया जो मार्के हक था उसके दौरान भी पाकिस्तान ये सबूत लेके आया कि भारत ना सिर्फ इन दहशतगर्द तंजीमों की पुश्तपनाही कर रहा है, इनको सपोर्ट कर रहा है, इनको ताउन दे रहा है, बल्कि इनको पैसे भी फराहम कर रहा है पाकिस्तान में दहशतगर्दी करने के लिए। उसके तमाम ऑडियो वीडियो हर किस्म के सबूत जो हैं अनडिनाएबल वो पाकिस्तान ने पूरी दुनिया के सामने रखे और अब अमेरिका ने उन्हीं दहशतगर्द तंजीमों पे जो बलूचिस्तान में काम कर रही हैं भारत की सरपरस्ती में, उन पर पाबंदी लगा दी है, उनको आलमी दहशतगर्द तंजीमें करार दे दिया है। कल अदब BLA और मजीद ब्रिगेड। अब ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। भारत को एक और बहुत बड़ी सियासी और सिफारती सुबकी है आलमी सतह पे। भारत एक बार फिर दहशतगर्दी की सरपरस्ती करने वाला मुल्क साबित हो चुका है, ना सिर्फ अमेरिका में बल्कि दुनिया भर में। और ये भी आपको याद होगा कि एक ज़माने में इसी नरेंद्र मोदी पे, जिनको गुजरात का कसाई भी कहा जाता है, इन पे अमेरिका में पाबंदी थी दाखिले की इसी बिना पे कि ये गुजरात में दहशतगर्दी में मुलव्वस रहे। अब उसी भारत की तरफ से स्पॉन्सर करने पे दहशतगर्दी पाकिस्तान में अमेरिका ने उन दहशतगर्द तंजीमों पर पाबंदी लगा दी है। ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी है, लेकिन सवाल ये है कि इस अमेरिकी इक़दाम से क्या पाकिस्तान में दहशतगर्दी ख़त्म हो सकेगी? कितने जल्द, कितने मुमकिन? इस टॉपिक के अलावा कुछ दीगर जो सियासी मामलात हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 मई पे उनकी सज़ाओं का सिलसिला मुस्तकिल जारी है। इमरान खान की आज सुप्रीम कोर्ट में समाअतें लगी हुई थी केसेस की 9 मई पे अपीलों की, लेकिन वो अब 19 अगस्त तक चली गई है। तो क्या इसमें इमरान खान को रिलीफ मिल सकता है? शाह महमूद कुरैशी को तो रिहा करने का हुक्म दे दिया है 2 केसेस में 9 मई के, जिनमें वो बरी भी हो चुके हैं। तो क्या ये रिलीफ ट्रांसलेट हो सकता है इमरान खान की तरफ, या दीगर PTI रहनुमाओं की तरह इमरान खान भी पकड़ में आ जाएंगे? और कल हमारे प्रोग्राम में भी वफाकी वज़ीर इत्तलात ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दावत दी मुज़ाकरात की। आज स्पीकर कौमी असम्बली ने फिर मुज़ाकरात की दावत दे दी है। तो क्या अब वाकई मुज़ाकरात हो सकते हैं या 14 अगस्त का एहतजाज ही होगा? इन्हीं मामलात के हवाले से प्रोग्राम में आज डिबेट जनरेट करेंगे। सवालात के जवाब मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट अहमद अवैस साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, कानूनदान भी हैं, सियासतदान भी हैं। इसके अलावा मेजर जनरल रिटायर्ड साहिद महमूद साहब मौजूद हैं, सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, और थोड़ी ही देर में हमें ज्वाइन कर रहे हैं PMLN के सेंटर नासिर बट साहब। आई बिगिन विद यू जनरल साहिद साहब। बहुत बड़ी कामयाबी है ये अमेरिका के दौरे के दौरान अमेरिका की तरफ से दहशतगर्द तंजीमों को आलमी दहशतगर्द तंजीमें करार देना, लेकिन क्या इस अमेरिकी इक़दाम से पाकिस्तान में भारत की स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी ख़त्म हो सकती है? जी देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरीदा, पहले तो बहुत शुक्रिया इनवाइट का। आज वाकई बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान की, और एटलीस्ट जो रिकग्निशन है इस टेररिज्म की, जो विक्टिम बना है पाकिस्तान, और अल्हम्दुलिल्लाह आफ्टर दी पहलगाम इंसिडेंट पाकिस्तान ने सच के ऊपर बेस करके अपना नैरेटिव, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है नैरेटिव बनाना इज़ नॉट अ बिग इशू। नैरेटिव की क्रेडिबिलिटी इस्टेब्लिश करना, उसके लिए आपको सच और सबूत देने होते हैं, और वो जब पाकिस्तान ने अभी दी हैं, चीज़ें ऑब्जर्व की गई हैं, और उसके बाद अमेरिका को इस चीज़ के साथ उसको अंडरस्टैंड करना कि पाकिस्तान हैज़ सैक्रिफाइस द मोस्ट, पाकिस्तान हैज डन द मोस्ट अगेंस्ट वॉर ऑन टेरर, और यही विक्टिम बन रहा है उसका, जो दुनिया और रीजन को स्टेबिलिटी। इंटरनेशनल एक्नॉलेजमेंट पाकिस्तान के विक्टिम होने की, टेररिज्म की, क्या ये काफी है हमारे लिए? एटलीस्ट दिस इज बिगिनिंग ऑफ रियलाइजेशन। अब ये वेस्ट के ऊपर भी इंपैक्ट करेगी। देखिए ना, बलोचिस्तान का कॉन्टेक्स्ट ले ले, BLA का स्पॉन्सर है इंडिया। हमने जितने डोजियस दिए होंगे या डोजियस दिए, उसमें जाफर एक्सप्रेस चले, अभी लोगों ने देखा, तो उसमें इंडियन कनेक्शंस हमने दिया। हमने कराची की जो बॉम्बिंग है उसमें इंडियन कनेक्शंस आपने भेजा है, जाफर एक्सप्रेस। फिर बलोचिस्तान की तो हर कार्रवाई में उनकी कन्वर्सेशन भारत का। बिल्कुल। दूसरी तरफ आप इसको जरा जोड़िए, जो ट्रांसनेशनल या इंटरनेशनल टेररिज्म है भारत का। अब अमेरिका की बात करते हैं तो गुरवंश सिंह का जो प्लान फॉर मर्डर है, तो अमेरिका की अदालत किससे इंप्लीकेट कर रही है?
रॉ को या इनडायरेक्टली वो कह लीजिए गवर्नमेंट ऑफिशियल्स वर लीडिंग दिस ऑपरेशन। वहां पे पकड़ा कौन जा रहा है? यादेव जो सीआरएस इनका रिजर्व पुलिस का एक ऑफिसर है, उससे जुड़ा हुआ एक शख्स निकल चोपड़ा जो चेक रिपब्लिक से पकड़ के ला रहे हैं। अब अदालतों ने इनको जब सजाएं दे रही है या इम्प्लीकेट कर रही है तो इम्प्लीकेट कर रही है भारत को। फिर फाइव आइज की एक रिपोर्ट है, ये मैं आपको एग्जांपल इसलिए दे रहा हूँ, ये पाकिस्तानी कमेंट्री नहीं है, ये पाकिस्तानी एक नहीं कह रहा, कनाडा की मिसाल मौजूद है, कतर में जो हुआ है। फाइव आइज में ये रिपोर्ट दी गई है कि जी भारत की सरपरस्ती में, ऑफिशियल सरपरस्ती में ये टेररिज्म हो रहा है। अब जब ये कड़ियां जुड़ती हैं तो ऑफ कोर्स भारत एक वल्नरेबल हो, और प्रॉक्सी को सबसे ज्यादा तकलीफ होती है जब उसके क्लाइंट के ऊपर इस तरह की पाबंदी, क्योंकि इस टेररिज्म के साथ ना गरीदा ये तो अपरेंटली तो हम ये जिंदगियों के साथ जो खेल रहे हैं, जो पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव, इसके साथ लॉट ऑफ फाइनेंस इज अटैच्ड, लॉट ऑफ इकोनॉमिक्स इज अटैच्ड। ये इसी इकोनॉमिक्स का ये फायदा उठाना चाहते हैं। कोई प्रॉक्सी स्टेट उठा रही है फायदा, कुछ इंडिविजुअल्स उठा रहे हैं, कुछ गवर्नमेंट्स उठा रही हैं, और वो सारों का स्क्वीज होगा। क्या इसको हम देख सकते हैं? इस सवाल का जवाब मुझे आप बाद में दीजिएगा। आई एम लीविंग दिस क्वेश्चन फॉर यू। क्या इस इकदाम को, अमेरिकी इकदाम को हम इस तरह देख सकते हैं कि अमेरिका इंटरेस्टेड है बलूचिस्तान में एक हैवी इन्वेस्टमेंट करने के हवाले से? फिर जो ऑयल के ज़खायर जिनके बारे में प्रेसिडेंट ट्रंप ने ट्वीट भी की, दूसरी तरफ चाइना, सीपेक, एक ऑलरेडी बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट बलूचिस्तान में। तो अमेरिकी इकदाम से अमेरिका को तो फ़ायदा होगा ही, चीन को भी फायदा होगा इस पे। ये सवाल आई एम लीविंग फॉर यू, लेकिन आई एम कमिंग टू यू एडवोकेट अहमद अवैस साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बेपनाह ख्वाहिशात के बावजूद, जिनका वो जिक्र नहीं करते, दिल में हैं, कभी कभार ज़बान पे आ जाती हैं या कलम पे ट्वीट में आ जाती हैं, इमरान खान के फील्ड मार्शल के बारे में जो भी ख्वाहिशात आपकी हों वो सब नाकाम हो रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। एंड ही इज़ शाइनिंग मोर देन एवर। अभी जो अमेरिका का 1.5 महीने में एक और दौरा और पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी। Advocate Ahmad Awais साहब, certainly you would appreciate this. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मेरे ख्याल में जो आपने पहला सवाल किया था, जो हमारे अभी दोस्त गुफ्तगू कर रहे थे जी, अगर उस पे पहले मुझे अगर थोड़ी सी इजाजत दें, बड़ा अहम सवाल आपने पहला भी किया था। हाँ। फिर इसके बाद मैं इसके ऊपर बात कर दूंगा। ये भी वही सवाल है, लेकिन पीटीआई से। ये पीटीआई से है ना, लेकिन वो जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, उसमें खासतौर पे अमेरिका के हवाले से जो आपने बात की थी, पाकिस्तान के इंटरेस्ट की और बलूचिस्तान की, और जो रीजनल इफेक्ट इसके जो हैं, ये बहुत ही अहम है। इसकी अच्छे तरीके से उन्होंने इसका जवाब भी दिया, लेकिन मैं भी थोड़ा सा इसमें कंट्रीब्यूट करना चाहूंगा। जरूर जी, प्लीज। और वो इस एतबार से मैं ये कहूँगा कि देखिए, ये रीजन जो है बलूचिस्तान का, ये अल्लाह ने बड़ी इसमें जो है मादनी दौलत जो है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे दी हुई है, हमारे लिए बहुत अहम भी है। और वहाँ पे अमेरिका ने उसको, जिस तरह पाकिस्तान की इस वक्त बड़ी धाक बैठी हुई है, और उस एतबार से ये बहुत अच्छा खुशाइंद है कि वो अमेरिका ने ख़ास तौर पे ये ऐलान किया कि वो टेररिस्ट एक्टिविटी जो है उनको टेररिस्ट डिक्लेयर किया। लेकिन साथ ही साथ बात यह है कि ये पाकिस्तान को बहुत टाइट रोप पे चलना होगा, इस एतबार से कि पाकिस्तान के जो रवाबत जो हैं और जो हमारे ताल्लुक और जो हमारी क्लोज और टेस्टेड हमारा फ्रेंड जो है वो साबित हुआ चाइना, जिसकी आपने देख ही लिया कि इस जंग में उसका कितना बड़ी कंट्रीब्यूशन है। इससे पहले भी ये सीपैक के हवाले से भी आप देखिए। तो ये अमेरिका को और वेस्ट को किसी सूरत ये चीज़ जो है पसंद नहीं है। ये हकीकत है। अगर आपने बहुत सारी बुक्स भी मार्केट में आई हैं जो अमेरिका की लिखी हुई, जो उनकी पॉलिटिक्स के, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के ऊपर, मैं उसके डिटेल में नहीं जाता, लेकिन ये कहूँगा कि हम अमेरिका के साथ करें। और कोई, हमारे पहले भी बहुत अच्छे रवाबित थे, बीच में खराब हो गए, और फिर अगर एक दौर आ रहा है तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए और मैक्सिमम बेनिफिट लेना चाहिए उससे। लेकिन नॉट, ये ख्याल रखिए कि नॉट एट द कॉस्ट ऑफ आवर रिलेशन विद चाइना। बहुत एहतियात करने की जरूरत है कि चाइना के एतमाद में लेके हम सारे स्टेप लें कि कहीं ऐसा ना हो, क्योंकि उनकी पूरी कोशिश होगी कि हमारे और चाइना के दरमियान कोई बात एतमादी पैदा हो और उसका बेनिफिट वो लें। ये चीज नहीं होनी चाहिए। बस मैं सिर्फ इतनी बात ये कहना चाहता हूँ। ठीक है, ये बहुत अहम बात है। और मेरे सवाल का भी जरा जवाब दे देंगे कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ की तमाम तर ख्वाहिशात के बरक्स उन्होंने तो चाइना से अलग कर वो आपको जी दूसरी बात ये है कि देखिए, जो इमरान खान की बात है, इमरान खान का देखिए एक हवाले से कि वो जेल में है, पीटीआई के ऊपर तमाम जो है वो नाकर्दा गुनाहों की भी सजा उनको भुगतना पड़ रही है, और जिसके तरीके से
یہ فیصلے ہو کر آ رہے ہیں وہ تو میرے خیال میں وہ انتہا ہو چکی ہے. ان کو ایک بھی اگر ایک فیصلہ آپ پڑھیں حیران رہ جائیں گے کہ کس قسم کی وہ ججمنٹ جو ہے ٹیررسٹ اینٹی ٹیررزم کورٹ کے سے جو ججمنٹس لکھوائی گئی ہیں اور یہ جو انہوں نے جو لکھی ہیں ججمنٹ وہ اس میں وہ جو لیگل آسپیکٹس کو بالکل اگنور کیا گیا. مثلا آپ سوچئے کہ نہیں میرا یہ سوال ہی نہیں ہے سر, یہ میرا کہ 9 مئی آپ نے نہیں کیا. نیچے ایک آدمی بیٹھا سینیٹر ناصر بٹ کہہ رہے ہیں کہ آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ 9 مئی پی ٹی آئی نے نہیں کیا. جی بالکل ناصر صاحب کیا تو اچھا آپ مان گئے کیا تو پھر جو کیا ہے اس کی سزا تو دیتی ہے نا عدالت. اگر آپ نے نہیں کیا ہوتا تو آپ کو سزا نہ ملتی. لیکن نہیں سنیے نا میری, دیکھیے ناصر بٹ صاحب, ہم 9 مئی کے اندر شامل تھے, ہمیں شامل کیا گیا اور اس کا ماسٹر پلان جو تھا یہ انکوائری ہوتی تو بات سامنے آتی. بات تو آج نہیں آئے گی, کل ہسٹری لکھے گی اس بات کو کہ یہ 9 مئی کا واقعہ اگر یہ بالکل سچا واقعہ ہوتا تو جو لا انفورسنگ ایجنسیز کہاں تھیں. دیکھیے ایک مجرم جو ہے, ایک جرم کرنے والا جو ہے وہ جرم کے لیے تگ و دو کرتا ہے, بھاگتا ہے, جاتا ہے, اٹیک کرتا ہے, غلط کام کرتا ہے, جرمانہ. سر اس کا جواب بہت دفعہ آ چکا ہے. سینیٹر ناصر بٹ صاحب اس کا سیاسی جواب دے دیں گے اور دفاعی جواب اس کا جنرل صاحب دے دیں گے, لیکن میرے سوال کا جواب آپ نہیں دے رہے سر. میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے آپ ابھی تک. میں نے کہا کہ جس طرح کے عمران خان ٹویٹ کرتے ہیں اور جو فیلڈ مارشل کے بارے میں پی ٹی آئی کی دلی خواہشات ہیں, جذبات ہیں, اس کے برعکس ہی ہو رہا ہے سر. ہی از شائننگ مور دین ایور. سوال یہ ہے کہ برعکس کی کوئی بات نہیں ہے. اچھا بات یہ نہیں ہے کہ برعکس ہو رہا ہے, بات یہ ہے کہ الٹیمیٹلی کس طرف جا رہے ہیں ہم. اچھا الٹیمیٹلی کس طرف جا رہے ہیں نظر آ رہا ہے. دیکھیں سینیٹر دیکھیے بات سنیں جی, ملک جو ہے نا ملک قائم رہتے ہیں. دیکھیے بات سنیے, ملک جو ہے اور سٹیٹس جو ہیں, ریاستیں جو قائم رہتی ہیں وہ اصولوں پہ قائم رہتی ہیں, کانسٹیٹیوشن کے اوپر, رول آف لا کے اوپر, اسٹرانگ جوڈیشری کے اوپر, ٹھیک ہے اور فنڈامنٹل رائٹس کے اوپر, ڈیموکریسی کے اوپر. سر مجھے اب سینیٹر ناصر بٹ صاحب سے ان سب باتوں کا جواب ذرا, سر آپ کی اجازت سے میں سینیٹر ناصر بٹ صاحب سے ان کا جواب لے لوں سب باتوں کا. سینیٹر ناصر بٹ صاحب, یہ ایڈوکیٹ احمد عویس صاحب جو سوال جو چارج شیٹ آپ پہ لگا رہے ہیں اس کا اگر آپ جواب دینا چاہیں تو ضرور دیجیے گا, لیکن پی ایم ایل این والے اور خاص طور پہ آپ کے وزیر اعظم شہباز شریف وہ تو کہتے ہوں گے, سوچتے ہوں گے فیلڈ مارشل کے بارے میں کہ ایک ہی دل ہے, کتنی بار جیتو گے, کس بات پہ تمہیں کامیابی کی مبارکباد دیں, ہر چند دنوں کے بعد ایک نئی کامیابی پاکستان کے کھاتے میں فیلڈ مارشل ڈال دیتے ہیں. تو سیاسی حکومت تو منہ تک رہی ہوگی نا اس وقت عسکری قیادت کا. دیکھیں لیکن کمنٹ ضرور کیجیے گا. میں اس پہ پہلے تو میں اویس صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, یہ مان گئے کہ 9 مئی میں ہم شامل تھے, لیکن نہیں وہ کہتے ہیں ہمیں روکا کیوں نہیں. آپ ان کی بات نہیں سن رہے. وہ لا فورسز کدھر تھیں؟ اچھا آپ مانتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہم مانتے ہیں. میں یہی تو کہہ رہا ہوں. یہ عمران خان نے بھی کہا کہ ہم تو کہتے ہیں کہ جو ہمارے لوگ ملوث تھے صرف صحیح ان کو فگر آؤٹ کر لیتے ہیں, ہم ان کے لیے. بڑی بات ہے کہ آپ مان گئے ہیں کہ پی ٹی آئی نے 9 مئی کیا ہے, تو بٹ صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو میں تو ٹھیک کہہ رہا ہوں. دیکھیں ان کی بات یہ ٹھیک ہے کہ ہمیں روکا کیوں نہیں. چلو بھائی اگر ہماری غلطی, ہمیں روکا کیوں نہیں, لیکن آپ نے کیا, آپ تو نے جو کیا اس کا تو عدالت فیصلہ کر رہی ہے نا, ہم نہیں کر رہے, حکومت نہیں کر رہی. ہاں وہ جنہوں نے آپ کو نہیں روکا آپ ان پہ گلا کر رہے ہیں, یہ ہمیں بتا دیں وہ کون لوگ تھے, یا وہ جنہوں نے بھیجا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جنہوں نے جرم کیا ان پہ مقدمہ نہ کریں, جنہوں نے جرم نہیں روکا ان پہ مقدمہ کریں. نہیں یہ کہتے ہیں ان پہ بھی کریں, ہم گئے ہم پہ مقدمہ کریں, لیکن انصاف کے ساتھ کریں کہ جو ہم گئے تو ہمیں روکا کیوں نہیں, ان کو بھی پکڑیں. بھائی یہ تو ٹھیک ہے آپ کہہ رہے ہیں, لیکن شکر ہے آپ اتنے عرصے بعد یہ مان گئے کہ ہم نے یہ کیا. وہ کہہ رہے ہیں خان صاحب نے بھی مانا ہوا ہے کہ 9 میں ہم نے کیا, نا کہ خان صاحب نے تو ہمیشہ ڈینائی. صاحب آج سچی باتیں کر رہے ہیں, شکر ہے آج سچ کا دن. دیکھیں آپ آج ایک حقیقی آزادی مل گئی ہے, ایڈوکیٹ صاحب کو حقیقی آزادی مل گئی ہے, سچ بول رہے ہیں. میں نے یہ بھی سنا ہے کہ 14 اگست کہتے ہیں جی ہم تو جشن آزادی منائیں گے, ہم کوئی وہ نہیں کہہ رہے جو انہوں نے علیمہ خان نے کہا جی کہ ہم آزادی کے لیے ایک نیا کر رہے ہیں, وہ نکلیں گے سڑکوں پہ کہ ہمیں آزاد کرو, آزادی مانگیں گے. میں نے کہا پاکستان پورا تو جشن آزادی منائے گا, اور اس دفعہ کی جشن آزادی تو, اور میں کہتا ہوں جی جس طرح ہم نے ہندوستان کو جواب دیا, یہ یادگار یہ 14 اگست جو آ رہی ہے اس دفعہ,
یہ وہ ساری یادگار چیزیں کہ ہمیں اتنے جوش و خروش کے جشن آزادی منانی چاہیے کہ ہندوستان والے ابھی تک مودی رو رہے ہیں نا تو زیادہ اس پہ ہو. لیکن فیلڈ مارشل صاحب میں کہتا ہوں ان کو امریکہ آپ کہتے ہیں جی دوبارہ 2 دفعہ جا رہے ہیں. دیکھیں انہوں نے جو جنگ جیتی ہے, جو انہوں نے اپنی ایک اسٹریٹجی بنائی ہے, اس میں ہندوستان جیسا ملک جو میں پھر کہتا ہوں کہ کہتا تھا میں ہی ہوں خطے میں کوئی نہیں ہے. تو اس کے بعد اگر ٹرمپ امریکہ کا صدر یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ نے واقعی میرے کہنے پہ, اصل میں وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ پاکستان مار رہا تھا ہندوستان کو, ہندوستان میرے پاس آیا کہ بھائی پاکستان کو روکو, وہ رک گئے, یہ پاکستان کی مہربانی ہے, وہ اپریشیٹ کرتا ہے. تو اس کو یہ تو ایک اچھی چیز ہے نا کہ یہ پہلے وہ تھا کہ وہ تو کہتے تھے ہمارے پاس تو پیٹرول کے پیسے نہیں ہیں, ہم کیا اٹیک کریں گے, کیا کریں گے. عمران خان وزیر اعظم تھا, جیسے بھی تھا, اس نے کہا کیا میں حملہ کر دوں. تو بات یہ ہوتی ہے جو ہوتے ہیں نا لیڈر, وہ فیصلے کرتے ہیں. شہباز شریف صاحب نے فیصلہ کیا, باقی سیاسی جماعتوں نے ان کو کہا جی کہ یہ آپ کے حوالے ہے, آپ نے ہندوستان کو جواب دینا, اور دیا. اور ہماری خارجہ پالیسی بھی ایسی تھی, یہ تو ہر ملک سے ہمیں کاٹ کے چلے گئے نا, آئسولیٹ کر کے چلے گئے. عمران تھا, دیکھیں آپ نے چائنا کی بات کی, عمران خان کی 4 سال یہی کوشش تھی کہ چائنا سے ہم دور ہو جائیں. چائنا ہم سے ناراض تھا, آپ کو پتہ ہے. امریکہ بھی جو ہے نا وہ بھی اس پہ خوش تھا کہ عمران میری پالیسی پہ چل رہا ہے کہ چائنا ناراض ہو گیا. اب کیا ہوا, اب ہم نے ماشاءاللہ ہماری خارجہ پالیسی کہ ہم نے پاکستان نے ہر ملک کو انگیج کیا, امریکہ کو کہتے ہیں, برطانیہ کو, ترکی کو, اور یہ ہو گیا. آج آپ دیکھیں ہم کدھر کھڑے ہیں, آج یہ سارے ملک ہمارے ساتھ ہیں, ہندوستان کے ساتھ نہیں ہے. ہندوستان کی جگہ صحیح ہو رہی ہے نا دنیا میں. تو آج آپ ویسا آپ کو میں اس چیز پہ اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ نے مانا کہ 9 مئی ہم سے غلطی ہوگی. اتنی ہم کہتے تھے کہ آپ مانے گا آپ نے غلطی کی, سزائیں آپ کو جو مل رہی ہیں. یہ کلپ آپ نے ہر جگہ پھیلا دینا اپنے پی ایم ایل میں آپ کو نہیں, میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں, یہ اچھی بات ہے اور یہ سچی بات کرتے ہیں. دیکھیں نا بالکل جو بات ہے, بڑے کھرے وکیل, بڑے سچے اور کھرے بندے ہیں ایڈوکیٹ صاحب, اور بالکل کھری بات کرتے ہیں. وہ وکیل بھی انسان بھی کھرے ہیں. سر میں آتی ہوں آپ کی طرف. میری بات سنیں. اچھا جی کہیے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ 14 اگست جو ہے نا, یہ صرف جشن منانے کا دن نہیں ہے, یہ اکاؤنٹیبلٹی کا دن ہے کہ ہم نے 76 سال میں پاکستان جس مقصد کے لیے بنا تھا, یہ دنیا کے دنیا کے نقشے کے اوپر پہلی آئیڈیالوجیکل سٹیٹ تھی جو مارز وجود میں آئی. یہ ایک ریولوشن تھا ان دی ورلڈ. رائٹ. اس کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی اکاؤنٹیبلٹی کے لیے نکلے گی 14 اگست کو. نظام چلانے کا طریقہ وہ 14 اگست کے اوپر ہم نے دیکھنا تھا کہ کیا ہم نے کیا, کیا کھویا, کیا پایا, کہاں سے چلے تھے, کہاں پہنچے, اور کہاں ہمیں ہماری ڈیسٹینیشن کیا تھی, اور ہم نے اچیو کیا کیا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ 14 اگست جو ہے یہ ڈیسنٹ ڈے فار اٹ. لیکن یہ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے آپ لوگ سڑکوں پہ نکلیں گے. نیشن کی اکاؤنٹیبلٹی اور ہوتی ہے کہ وہ اپنے ایکسپریس جو کرتے ہیں نا. مثلا فیض احمد فیض نے کیا کہا تھا, فیض احمد فیض نے کہا کہ یہ داغ داغ اجالا, یہ شب گزیدہ سحر, وہ انتظار تھا جس کا, یہ وہ سحر تو نہیں, یہ وہ سحر تو نہیں جس کی آرزو لے کر چلے تھے یار کہ مل جائے گی کہیں نہ کہیں, بہترین کہ دشت میں تاروں کی آخری منزل, کہیں تو ہوگا شب سست موج کا ساحل, کہیں تو جا کے رکے گا سفینہ غم دل. اس نظم کا ایک بڑا خوبصورت کانٹیکسٹ ہے, اس فیض کی اس نظم کا ایک بڑا خوبصورت کانٹیکسٹ ہے. ٹھیک, اور وہ کانٹیکسٹ بیان کر یا آپ بیان کر دیجیے گا یا میں گزارش کر دوں گی ایک بریک کے بعد, کیونکہ لائیو پروگرام میں بریک کا وقت ہوا. ایون تو میں جنرل صاحب سے سوال کرنا چاہ رہی تھی امریکہ چین کی بلوچستان میں فائنینشیل انویسٹمنٹ کے حوالے سے, لیکن لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. یہ سوال اور دیگر سوال کرتے ہیں آفٹر شارٹ کوئک بریک. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر the break. The political debate has taken up a lot of time during this program, لیکن کوشش کرتے ہیں کہ دوبارہ سے ڈیبیٹ کو لے کے جائیں. جو بلوچستان کا سوال تھا, جنرل صاحب I'll take this question to you again, جو میں آپ کے لیے چھوڑ کے گئی تھی, کہ ان تنظیموں کو عالمی دہشت گرد قرار دینا, امریکہ کا انٹرسٹ کہ وہ بلوچستان میں انویسٹ کریں, چائنا کی انویسٹمنٹ وہاں پہلے سے موجود ہے, مزید بھی ہونے جا رہی ہے. سو what connection do you see? دیکھیں اس وقت پاکستان کی عوام میں, اور جیسے ویسا بھی ابھی اسی طرف اشارہ کر کے بات کر رہے تھے, سب سے بڑا ایک جو سوال ہوا ہے کہ ہاؤ ول پاکستان نیویگیٹ بٹوین چائنا اور یونائٹڈ اسٹیٹس کے ریلیشن, بیلنسنگ کیسے کرے گا.
बिल्कुल कर सकता है जी, इट्स अ बिग चैलेंज, बट पाकिस्तान का यही आर्ट ऑफ डूइंग बिजनेस होगा कि हम इस बैलेंस को कैसे क्रिएट करते हैं। देखिए चाइना और अमेरिका का अपना उनका एक बैलेंस है। पाकिस्तान ने बड़ा क्लियरली, एटलीस्ट फ्रॉम द मिलिट्री साइड, ये जो मैसेजिंग हुई है टू अमेरिका, उनको बड़ा क्लियरली बता दिया गया कि जी आप हमें डोंट लुक एट अस फ्रॉम द लेंस ऑफ चाइना, अफगानिस्तान या भारत के लेंस से हमें ना देखें, हमें आप अपने लेंस से देखें और हमारे साथ बात करें। हमारा जो भी चाइना के साथ जितनी भी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, इट इज नॉट अगेंस्ट यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। राइट, यही चीज हमने चाइना को बतानी है ट्रांसपेरेंट तरीके के साथ, वट एवर वी आर डूइंग विद दी अमेरिकन, क्योंकि लेट देयर बी नो डाउट कि चाइना हमारा स्ट्रेटेजिक फ्रेंड है और उसने हर थिक एंड थिन में वो हमारे साथ खड़ा रहा है जी। तो बड़ी ट्रांसपेरेंसी के साथ आपने चाइना को बताना जी हमारा कोई ऐसे अजायम नहीं होंगे, हम किसी ऐसे प्लान का, किसी ऐसी मूव का, किसी ऐसी चीज का ऐसा नहीं बनेंगे जो आपके स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को खतरा लाहक कर सके। अब अमेरिका अगर बलूचिस्तान में या कहीं भी इन्वेस्टमेंट करता है तो यू आर क्रिएटिंग स्टेक फॉर देम। हमने स्मार्टली ब्रिज का रोल अदा करते हुए उसकी इस इकोनॉमिक्स को और चाइना की जो इकोनॉमिक्स है इनको जोड़ना है ताकि हमारा तीनों का बेनिफिट हो। तो दैट इज द आर्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, और पाकिस्तान हैज द कैपेसिटी एंड कैपेबिलिटी। और पाकिस्तान के जो पाकिस्तान इज अ नेचुरल ब्रिज बिटवीन रीजन्स, बिटवीन पॉलिटिक्स, बिटवीन थॉट्स। इवन कि आप देख ले ईरानियन सऊदी अरेबिया का कॉन्टेक्स्ट देख ले, ये नेचुरल अल्लाह सुब्हाना ताला ने इस पाकिस्तान को बड़ा खूबसूरत ब्रिज बनाया इन ऑल डोमेन्स। तो पाकिस्तान उसको नेविगेट केयरफुली करेगा व्हाइल टेकिंग नेसेसरी सेफगार्ड्स। सर ये बातें सुनने में बहुत अच्छी लगती हैं और ये इन रियलिटी भी बहुत अच्छी हो सकती हैं, लेकिन द बेसिक द रूल ऑफ द थंब इज कि आपकी इन्वेस्टमेंट तब हो सकती है, आपकी डेवलपमेंट तब हो सकती है जब आपकी सिक्योरिटी सिचुएशन वहाँ पे अमनो अमान हो। तो क्या इस अमरीकी इकदाम से बलूचिस्तान में अचानक दहशतगर्दी खत्म हो सकती है? एंड इफ नॉट, then what is the future of the investment there? देखिए we have the convergence of interest as far as अफगानिस्तान is concerned. इंडिया भी अफगानिस्तान की सॉइल को जब हाइब्रिड के बीच में प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी को अडॉप्ट करते हुए अफगानिस्तान की सॉइल को यूज कर रहे हैं। अफगानिस्तान की सॉइल में फ्रेंचाइजेस बन गई, ये टेररिज्म की जो अमेरिकन इंटरेस्ट को भी अभी थ्रेटन कर रही हैं, यहाँ से चाइना को भी थ्रेटन कर रही हैं। अफगानिस्तान इज अ कॉमन एजेंडा, चाइना, पाकिस्तान, अमेरिका का ये कॉमन एजेंडा भी हो सकता है। इधर देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज पाकिस्तानी अवाम को समझने की जरूरत, तीनों बड़ी ताकतों के रशिया, चाइना और अमेरिका, तीनों के इंटरेस्ट हैं इन द स्टेबिलिटी ऑफ द रीजन। अमेरिका जरा वॉर के जरिए ईरानियन एप्लीकेशन जरा थोड़ी सी डिफरेंट होकर स्टेबिलिटी की तरफ ले जाना चाहता है। रशिया और चाइना डिफरेंट तरीके से स्टेबिलिटी की तरफ, बट स्टेबिलिटी इज अ कॉमन अगेन। तो अफगानिस्तान को आप जब तक ठीक नहीं करेंगे, और इंडिया अभी उसका चेहरा सारों को नजर आ गया, चाइना अंडरस्टैंड कर गया है। अभी ये जो इनकी कमीलियन डिप्लोमेसी है ना, कि अभी मोदी साहब एससीओ का एजेंडा तो साइन नहीं कर रहे थे एक महीना पहले, लेकिन अब एससीओ के लिए खुद जा रहे हैं चाइना के बीच में। तो वो क्रिकेट वाला चाइनीज आर डीप थिंकर्स, वो दे एग्जैक्टली अंडरस्टैंड वेयर दे आर गोइंग। राइट, डाइवर्टिंग द डिस्कशन एंड टेकिंग टू द पॉलिटिकल डिबेट नाउ। एक बार फिर कल वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ हमारे प्रोग्राम में थे, उन्होंने भी ऑफ़र किया कि जी मुज़ाकरात करें, पीटीआई हमारे साथ बैठ के मुज़ाकरात करें। आज स्पीकर ने भी ऑफ़र कर दिया एक बार फिर कि आएँ बैठ के मुज़ाकरात करें। एक तरफ 9 मई पे आप उनकी सीटें उड़ा रहे हैं, उनको नाअहल कर रहे हैं, उनको जेलों में भेज रहे हैं, मज़ीद तलवारें उन पर लटकी हुई हैं, फिर साथ में आके कहते हैं कि आएँ हमारे साथ बैठ के बात करें। ये कैसी? देखें आप, ये आप हम पे इल्ज़ाम मत लगाएं कि हम 9 मई इन्होंने किया, अदालत के फैसले हैं, अदालतों में हम साहब जो मर्जी करें, लेकिन बयानिया तो है ना उनका। नहीं देखे ना, ये तो सामने है ना। देखे हमने तो आप बात क्या करेंगे? पहले दिन से प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा पोजीशन से हम आपसे बात करना चाहते हैं, आज भी हम इसी पे हैं कि हम आपसे बात करना चाहते हैं। स्पीकर साहब ने पहले भी एक ब्रिज का किरदार अदा किया, उसमें अपोजिशन बैठी, हुकूमत बैठी, बल्कि सारे बंदे इन्होंने भी अनाउंस कर दिए अपने कि ये हमारी तरफ से होंगी टीम। अब फिर बताएं, एक मीटिंग दो, पहले तो ये कुछ हमें लिख के नहीं दे रहे थे कि हम जो बैठेंगे उसका एजेंडा क्या होगा, ऑब्वियसली ये होना चाहिए था। फिर एक मीटिंग दो, उसके बाद क्या हुआ कि स्टोरी है कि उन्होंने कहा जी नहीं बात करनी। हुकूमत फिर भी बैठी रही कि भाई हम आपका इंतज़ार करें, आप आ जाएं, आपके जो गिले शिकवे हमसे बात करें था। उन्होंने कहा जी इमरान ने कहा बात ही नहीं करनी। तो अब आप ये तरीका आप देखें, आज आपने फिर देखा स्पीकर साहब ने कहा, तो हम तो यही कहते हैं। आप बात क्या करेंगे उनसे? दावत तो आप उनको बार बार दे रहे हैं। नहीं, हम उनसे ये बात, और वो भी फिर ज़बानी दावतें आप दे रहे हैं। देखे ना, अगर वो हमसे ये बात करेंगे जी कि इमरान को कल जेल से निकालो, ये तो हम नहीं कर सकते, तो ये उनको भी पता है ना। देखें वो हमसे इस पे आ सकते हैं
کہ جی ہمارے ساتھ بیٹھ کے ان کے کچھ تحفظات ہیں, ان کے کچھ گلے ہیں, یا وہ چاہتے ہیں کہ اس طرح کا کوئی طریقہ کار اختیار کریں. نااہلیاں ہو رہی ہیں, نہیں نااہلی تو وہ سیٹیں ان کی خالی کروا رہے ہیں آپ. ہم نہیں کرا رہے. انہوں نے 9 مئی کیا نہ انہوں نے 26 نومبر کیا. یہ مجھے بتائیں, ایک سیاسی قیدی ہے جیل میں ہے جو یہ کہ جی مجھے اس لیے جیل میں بھیج دیا گیا کہ میں عمران خان کے ساتھ تھا, میں نے کیا کچھ نہیں. سب بندے کوئی 9 مئی میں ہے, کوئی 26 نومبر میں ہے, اور باقی آپ کے سامنے چیزیں ہیں. ابھی بڑی اچھی بات ہے, لیکن میں ان سے ایک ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ پی ٹی آئی والے میرے دوست کچھ تو بہت سمجھ گئے ہیں, ان کو یہ چاہیے کہ آپ نے آج نہیں کل نہیں, ہم آپ کو کہیں گے کہ آپ ہم سے بات کریں, حکومت ریڈی ہے, آپ بات کر لیں. اسی کمنٹ پہ بیفور آئی گو ٹو بریک میں ذرا کوئک کمنٹ لینا چاہوں گی. ایڈوکیٹ احمد اویس صاحب, ایڈوکیٹ صاحب 9 مئی کی جو سزائیں مل رہی ہیں اس کو تعمیر کے لیے لینا چاہیے پاکستان طریقہ انصاف کو, تو کیا پی ٹی آئی مذاکرات کے لیے بیٹھنا چاہیے آپ کی نظر میں؟ دیکھیے بالکل بیٹھنا, ہم تو پہلے بھی تیار تھے. ان کو مذاکرات کرنے کا بھی طریقہ کار ہوتا ہے. دیکھیں ساری دنیا میں جب اپوزیشن اور حکومت کے درمیان مذاکرات ہوتے ہیں تو میگنینمٹی حکومت کو دکھانی ہوتی ہے. حکومت کے پاس مشینری پاورفل ہوتی ہے اور ساری اتھارٹی ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو تو نہیں نکال سکتے, مائنس عمران خان بات کریں. نہیں دیکھیں نا, عمران خان کو کون نکالے گا؟ سنیے بات, 190 ملین کی سزا جو ہے عدالت نے دی ہے, وہ چوری کی ہے, وہ کیا ہے, یہ سر وہ وکیل بھی ہیں, وہ قانون دان بھی ہیں, ان کو بولنے دیں. مجھے بتائیں سر ان کو بولنے دیں, وکیل بھی ہیں, وہ قانون کیا عدالت, کیا حکومت عمران خان کو تالا کھول کے باہر لا سکتی ہے؟ ایڈوکیٹ صاحب دیکھیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ بات یہ ہوتی ہے کہ 9 مئی کا واقعہ اب بات کہاں سے کہاں چلا دیتے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں جو نیگوشیشن جو ہے نا بھٹو صاحب کے زمانے میں, اسی طرح الیکشن کے ریگنگ کو بنیاد کے اوپر ایجیٹیشن شروع ہوئے تھے اور بہت بڑھ گئے تھے. بھٹو صاحب نے ٹی او آر خود بنائی اور خود انوائٹ کیا اپوزیشن کو کہ نیگوشیشن کے ٹیبل پہ آؤ, اور باقاعدہ طور پر مذاکرات. اپوزیشن کو انسائٹ کس نے کیا؟ تو کسی بھی نہیں کیا, وہ کامیاب ہو گئے تھے. اور پھر تیسری فورس آ گئی اپوزیشن کو کس نے کیا؟ عمران نے کہ بات ہی نہ کرو. اچھا سر مجھے ایک بریک لینی ہے. ایڈوکیٹ صاحب واپس میں آپ کی طرف ہی آتی ہوں, ایک بریک لینے دیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ایڈوکیٹ صاحب کا جواب لیں گے. سینیٹر ناصر بٹ صاحب, جنرل سعید محمود صاحب موجود ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. ایڈوکیٹ احمد اویس صاحب آپ کا جواب ریمیننگ تھا. یہ دیکھیں میں یہ بات کر رہا تھا کہ ابھی کیونکہ بار بار بٹ صاحب جو ہیں وہ 9 مئی کے واقعے کے اوپر کھڑے ہو گئے ہیں اور بس اس کے اوپر اصرار کر رہے ہیں. دیکھیں 9 مئی کے واقعے سے دو بڑے واقعے ہوئے. اس سے ایک واقعہ ہوا جو 97 میں سپریم کورٹ کے اوپر حملہ ہوا تھا. کوئی کمپیریزن نہیں ہے اس کا 9 مئی کے ساتھ. سپریم کورٹ از اے اسٹیٹ انسٹیٹیوشن, تیسرا پلر ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا. ججز کو کام کرتے ہوئے اپنے کورٹ روم سے بھاگنا پڑا تھا اپنی جانیں بچانے کے لیے. اور اس کے بعد دوسرا بڑا واقعہ کیا ہوا, جب 8 فروری کو الیکشن ہوئے, وہ اتنے میسو ریگ ہوئے کہ فارم 47 کی بنیاد کے اوپر آپ نے جھوٹی حکومت بنا کے اوتھ لے لیے اور پارلیمنٹ میں قابض ہو گئے. سر ایک واقعے پر تو پی ایم ایل این کہتی ہے نا کہ سپریم کورٹ حملے پر ہم نے معافی مانگ لی, تو اسی طرح سے پی ٹی آئی کو بھی 9 مئی پر معافی مانگنے کی گنجائش تو دی گئی. سر انہوں نے کہاں معافی مانگی؟ عدالت میں کھڑے ہو کے معافی مانگی کہ بھائی غلط ہوا. آپ مان تو جائیں یار, یہ مان جائیں کہ آپ نے غلط کیا. اویس صاحب سنیے, میں نے تو بتایا, اویس صاحب پہلے جواب مکمل کر لیں. میں ایسی بات کہہ رہا ہوں. دیکھیے میں کہتا ہوں کہ دیکھیے میں یہ اگر واقعہ یہ سچا ہوتا, 2 چیزیں آپ کو بتاؤں جی. اگر یہ واقعہ بالکل یہ ڈرامہ نہ ہوتا اور سچا واقعہ ہوتا نا, تو یہ 23 فروری 2023 کا 9 مئی کا یہ واقعہ ہے. اس کے ایگزیکٹ 9 مہینے کے بعد 8 فروری اور 2024 کو الیکشن ہوئے. 9 مہینے کے بعد تو قوم اس 9 مہینوں میں ڈھنڈورا پیٹا گیا, گرفتاریاں ہوئیں, شو ہنگامہ ہوا, لیکن اس لیے کہ پاکستان کے عوام جو ہیں وہ پی ٹی آئی کو اب ووٹ نہیں دیں گے کسی صورت. پھر عمران خان کو 10 دن پہلے 3 کیسوں میں سزا سنا دی گئی. اس کے باوجود آپ نے دیکھا کہ وہ عمران خان کو لوگوں نے ڈھونڈ کے, ان پڑھ قوم نے, میجورٹی جو تھی دیہاتوں کی, انہوں نے ڈھونڈ کے ووٹ دیا. پارٹی بھی نہیں تھی, ٹکٹ ان کا نمبر بھی نہیں تھا, سمبل بھی نہیں تھا, اور وہ اس 9 مئی کے واقعے کو دفن کر دیا. اگر یہ سچا ہوتا تو 2 سال ویٹ نہ کرتے. آپ نے دیکھا ہوگا, ابھی وریدہ بھی جانتی ہیں اور جنرل صاحب بھی جانتے ہیں, ابھی انگلینڈ کے اندر واقعہ ہوا تھا
2-2.5 साल पहले की बात है, वहां पे इसी तरह London वैंडलिज्म riots. हुआ और बड़ा जी. हंगामा हुआ, जी और वहां पे उन्होंने फौरन जो फुटेज थी उनको सामने रखकर ठीक डे एंड नाइट उन्होंने उसका ट्रायल अदालतें किया चली और लोगों को सजाएं हुई। ठीक हाँ यही बताने लगा हूं ना, ठीक लेकिन विद इन अ पीरियड ऑफ 1 मंथ सब कुछ खत्म कर दिया, जिनको बरी करना था बरी ठीक। कर दिया, सजा देनी थी अब सजा आपने दे दी। चूंकि एडवोकेट साहब आपने इन्होंने चूंकि स्टे लिया हुआ था ना सुप्रीम कोर्ट में। आपने चूंकि लंदन राइट्स का जिक्र कर दिया है, नासिर भट्ट साहब का ताल्लुक भी लंदन से ही है, सो उनसे इस तरह जी, जी, बाद में मुझे बात पता है। करेंगे, जी, जी। लेकिन चूंकि 9 मई की बात छिड़ गई है, जनरल जाहिद साहब क्या ये दुरुस्त हो रहा है 9 मई पर पीटीआई के साथ जो भी हो रहा? देखिए, पाकिस्तान का एक लीगल प्रोसेस है। अनफॉर्चुनेटली लेट मी कन्फेस कि हमारे लीगल प्रोसेसेस में कमियां कोताहियां रही हैं, ठीक। लेकिन अगेन हु टू बी ब्लेम्ड? आप देखें ना, हम जब उसके बीच में लीगल प्रोसेसेस में आते हैं तो फिर हम गिले शिकवे शुरू कर देते हैं, जब हम पावर में होते हैं तो हम उनको एड्रेस नहीं करते। ठीक। बट हैविंग सेड दैट, पॉलिटिकल पोलराइजेशन गरीदा पाकिस्तान की वॉर को इफेक्ट कर रही है और बुरी तरह इफेक्ट कर रही है। इसको ठीक होने की जरूरत है, लेकिन इसके ठीक होने का ये मकसद नहीं है कि ये इंडिविजुअल बेस्ड या इंडिविजुअल स्पेसिफिक तरीकों से ठीक हो। ये इंस्टीट्यूशंस को ठीक करने से जरूर होगी। Right. आप इंस्टीट्यूशंस को प्रोसेसेस में डालिए और पॉलिटिकल पार्टीज को भी इंस्टीट्यूशंस में कन्वर्ट कीजिए। डायलेमा ये हो जाता है कि जब आपका एक लीडर या कोई भी फॉर दैट, मैं किसी का नाम नहीं ले रही, वो अगर किसी फिक्स में होता है तो पूरी की पूरी पार्टी और पूरी की पूरी डेमोक्रेसी जो है ना वो That's उसकी right. वो हो जाती है। That's right. तो मैं बीइंग ए पाकिस्तानी, मैं स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेसी देखना चाहता हूँ, मैं फोर्सेस ऑफ ऑर्डर में जान देखना चाहता हूँ, मैं इन पार्टियों में बैटन देने की, आगे चलाने की वो चीजें देखना चाहता हूँ ताकि मेरा पाकिस्तान चले, हमारी सिक्योरिटी चले। इस वक्त 25 करोड़ आवाम का कोई ये इशू रहा ही नहीं है जी, पॉलिटिक्स, टू बी वेरी ऑनेस्ट। उनका इशू और इकोनॉमिक चैलेंजेस है, वॉर ऑन टेरर। आप आज आप 10 दिन जरा बलोचिस्तान में गुजार के हैं और 4 दिन खैबर पख्तूनख्वा बाजोड़ में गुजार के हैं, आपको पता चलेगा कि आपको पता चलेगा कि असल पाकिस्तान के मसाइल क्या है। आपका लास्ट कमेंट सर, 1 मिनट है मेरे पास। मैं सिर्फ इनसे ये रिक्वेस्ट करूं वैस साहब से, देखें जितना कुछ 9 मई को हुआ, आपने थाने जलाए, आपने शोधा के पुतले जलाए, आप कोर कमांडर के घर गए, आग लगाई, सब कुछ किया आपने, झंडे आपके हाथों में थे, किसके थे, आपने ये सारा कुछ किया। आप कहते हैं ये ड्रामा है। भाई ये क्या ड्रामा है? ये फुटेज है, ये वीडियो है, आप कर रहे हैं, आप इसको नहीं मानते तो ये आपकी हठधर्मी है, ये नहीं चलेगी। आपने 2 साल नहीं माना, आप ये माने कि ये आपसे हुआ है, ये सामने फुटेज है, आपको हमने नहीं भेजा, आपने नहीं भेजा, आप गए, आपने ये किया, आपसे गलती हुई, आप माफी मांगने जाके अदालत में माफी मांगे, इसके अलावा कोई रास्ता है ही नहीं। इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया एडवोकेट अहमद अवैस साहब, सेनेटर नासिर भट्ट साहब, जनरल जाहिद महमूद। दैट्स अ रैप। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow inshallah 8 o'clock on GTV। अल्लाह हाफ़िज़।